ओ ज़ोया, मर गई क्या? सूरज सर पे आ गया और अभी तक चूल्हा ठंडा पड़ा है। क्या तेरे बाप के नौकर आएंगे खाना बनाने? अम्मी, मैं सादा कपड़ों में रह लूँगी, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस एक बार काबा देख लेने दीजिए। ये कहानी है ज़ोया की, जो एक निहायत नरम दिल, खूबसूरत और सब्र करने वाली लड़की है। घर के तमाम कामों का बोझ उसके नाजुक कंधों पर है। ज़ोया के वालिद बशीर अहमद एक नेक इंसान है, लेकिन अपनी दूसरी बीवी हमीदा के सामने मजबूर है। हमीदा ज़ोया की सौतेली माँ है, निहायत लालची और सख्त दिल औरत है। वो अपनी बेटियों से बेहद मोहब्बत करती है, मगर ज़ोया के साथ बहुत बुरा सलूक करती है। ज़ोया की बड़ी बेटी शमा है, जो शक्ल में तो ज़ोया जैसी है, मगर मिजाज में घमंडी और सुस्त, जबकि छोटी बेटी रुखसार भी ज़ोया को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती। ज़ोया को हज पर जाने का बहुत शौक था। यही दुआ करती, या अल्लाह मुझे अपना मीठा मदीना दिखा दे, मुझे अपने घर की ज़ियारत करा दे। एक दिन बशीर अहमद खुशखबरी सुनाते हैं, हम सब हज पर जा सकते हैं। सब खुश हो जाते हैं, मगर हमीदा कहती है ज़ोया को घर पर ही छोड़ देते हैं। ज़ोया की दिल की ख्वाहिश थी कि वो भी काबा देखे, मगर इसे मना कर दिया जाता है। वो रोते हुए दुआ करती है, या अल्लाह मुझे भी अपने घर बुला ले। अचानक शमा बीमार हो जाती है। डॉक्टर कहते हैं कि शमा सफ़र नहीं कर सकती। हज पर वो नहीं जा रही थी और हमीदा एक धोखा देने का सोचती है। कहने लगती है, मैंने सुना है कि मदीना मुनव्वरा में नौकरों की बहुत शदीद ज़रूरत है, वहाँ रियाल में हमें बहुत मिलेंगे। मैं ज़ोया को शमा बनाकर मदीने ले जाऊंगी और लोगों के घरों में काम कराऊंगी। इस तरह मैं कुछ और रियाल भी कमा लूँगी। ज़ोया, तुम शमा बनकर हमारे साथ चलो। ज़ोया डरती है, मगर बाप की खातिर मान जाती है। जब ये लोग मदीना में पहुंच गए, ज़ोया ने देखा कि एक बूढ़ी औरत ज़मीन पर गिर गई है, लेकिन कोई उसको उठा नहीं रहा। सब एक दूसरे को धक्का दे देकर वहां से जा रहे हैं। ज़ोया भागकर उस बूढ़ी औरत के पास पहुंचती है। ज़ोया एक बूढ़ी औरत की मदद करती है। ज़ोया ने देखा कि एक बूढ़ी औरत ज़मीन पर बैठी है, जो हिल भी नहीं सकती और मदद के लिए इधर उधर देख रही है। सब लोग आ जा रहे हैं, लेकिन कोई भी इस बूढ़ी औरत की मदद नहीं कर रहा। जब ज़ोया ने देखा कि कोई इस बूढ़ी औरत की मदद नहीं कर रहा, वो आराम से पास आकर कहती है, अम्मा जी, आपको क्या मसला है? क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकती हूँ? ये बात सुनकर उस बुढ़िया की आंखों में चमक आ जाती है। वो कहने लगी, बेटी, बहुत तबीयत ख़राब है, मैं इस मर्ज़ की वजह से उठकर चल नहीं सकती। शौहर यहीं कहीं पास गया हुआ है, मुझे लगता है इसे देर हो गई है, वो अभी तक वापस नहीं आया। तुम ऐसा करो, मुझे मेरे घर ले चलो, मेरा घर यहीं पास ही है। जो दरअसल शेख अब्दुल अजीज़ की बीवी होती है, वो कहती है, बेटी, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, जिस तरह तूने मेरे मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया है। ज़ोया कहने लगी, अम्मा जी, मुझे अब जाना होगा। वो कहने लगी कि बेटी, थोड़ा सा वक्त मेरे साथ गुजार लो, फिर जाना। तो वो कहने लगी, अम्मा जी, बहुत मुश्किल है, इतनी मुश्किल से यहाँ पर मैं लेके आई हूँ, अब अंदर आकर पछता रही हूँ। कहीं किसी झूठे के सहारे पर आई हूँ तो अल्लाह ताला क्या करेगा मेरे साथ। तो वो पूछती है कि तुम क्या कह रही हो? क्या क्या किस झूठ के सहारे तुम यहाँ हज पर आई हो? तो वो औरत कहती है कि वो ज़ोया कहती है कि मैं अपनी बहन के पासपोर्ट पर आई हूँ। वैसे तो मेरा नाम ज़ोया है, लेकिन शमा बनकर आई हूँ। जो मेरी बहन थी, बीमार थी, सफ़र नहीं कर सकती थी, इसलिए इसकी जगह मैं शमा बनकर इस उम्रे पर आई हूँ। लेकिन मैं अंदर से परेशान हूँ, अल्लाह ताला मेरा उम्रा और हज कबूल करेगा या नहीं, क्योंकि इसकी बुनियाद ही झूठ पर रखी गई है। मेरी माँ मेरा इंतज़ार कर रही होगी। अब वो अपनी माँ के पास पहुँचती है तो उसकी माँ चिल्लाने लगी कि मर गई थी, मैंने तुम्हें कितनी दफ़ा कहा, ये अनजान जगह है, हमसे दूर मत हुआ करो। कोई तेरे बाप की जागीर है जो तू जिधर भी जाएगी रहेगी, जहाँ भी चाहेगी हम तुझे ढूंढ लेंगे। तो वो कहती है, अम्मी जान, वहाँ एक बुज़ुर्ग औरत गिर गई थी जिसे सहारे की ज़रूरत थी, मैंने उसे सहारा दिया और इसके घर तक पहुँचा दिया। सारी दुनिया को अपनी फ़िक्र पड़ी है, हमारी नहीं है। तो उसकी माँ कहती, तुम्हें सारी दुनिया की फ़िक्र है, हमारी नहीं है। तुम तो बेफ़िक्र हो, हम परेशान हो रहे थे और कि पता नहीं तू कहाँ मर गई, लेकिन तू लोगों की खिदमतें कर रही है, उनकी मदद कर रही है। कल से तेरा होटल से बाहर निकलना बंद है। 2 दिन गुजरे ही थे कि ज़ोया के वालिद को पुलिस ने आन घेरा कि तुम लोगों में से कोई एक ऐसा बंदा है जो किसी और के पासपोर्ट पर आया है। अब ये सारी बातें ज़ोया के बाप ने सुनी तो परेशान होकर पुलिस वालों से माफ़ी मांगने लगा कि मुझे माफ़ कर दो, मेरी एक बेटी बीमार हो गई थी, मैं अपना पैसा ज़ाया नहीं करना चाहता था। मेरी इस बेटी को बहुत शौक था मदीने आने का, तो इसलिए मैंने इस बेटी को मदीने ले आया हूँ। मुझे माफ़ कर दे, मुझे जेल में ना डाले। अब ये बात चल रही थी कि हाजी अब्दुल अजीज़ की बीवी और हाजी अब्दुल अजीज़ वहाँ पहुँचाए। उन्होंने आकर बताया कि सब कुछ मेरी बीवी ने मुझे बता दिया। कैसे तुम सब लोग ज़ोया पर जुल्म करते हो, ज़ोया की बात नहीं सुनते हो, उसको नुकरानियों की तरह रखते हो। इसने नेकी की, मेरी बीवी की जान बचाई, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग वापस चले जाओ, लेकिन ज़ोया मेरे पास रहेगी, मेरी बहू बनकर हमारा ख्याल रखेगी और फिर हमारे बेटी की तरह हमारे पास रहेगी। इसलिए तुम लोग जा सकते हो और ज़ोया हमेशा मदीने के लिए
ہمیشہ کے لیے مدینے میں رہ گئی۔ زویا کی نیکی نے ہمیں مجبور کر دیا کہ ہم اسے اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں۔ سمیر زویا سے نکاح کی پیشکش کرتے اور زویا قبول کر لیتی۔ ادھر حمیدہ اور اس کی بیٹیاں خالی ہاتھ واپس آتی ہیں اور اپنی غلطیوں پر پچھتاتی ہیں۔ زویا سب کو معاف کر دیتی ہے اور اپنے والد کو اپنے ساتھ رکھ لیتی ہے۔ اب اس کے پاس مدینے میں ایک محل نما گھر ہے جہاں ملازمین کی قطاریں لگی ہوئی تھیں، مگر زویا خود کچن میں کھڑی تھی۔ ایک خادمہ نے حیرت سے پوچھا، بی بی آپ ہمیں بتا دیتی آپ خود کیوں کام کر رہی ہیں؟ زویا مسکرائی، کیونکہ مجھے کام سے محبت ہے اور میں کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ سمیر دور کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ وہ دل ہی دل میں سوچے، یہ لڑکی واقعی کوئی عام نہیں۔ وہ آگے آیا، زویا تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ زویا نے نرمی سے جواب دیا، ضرورت نہیں مگر دل چاہتا ہے۔ چند دن بعد زویا نے سمیر سے کہا، میں ایک یتیم خانہ بنانا چاہتی ہوں۔ سمیر نے پوچھا، صرف یتیم خانہ؟ زویا نے سر ہلایا، نہیں، ایک ایسا گھر جہاں کسی کو یہ نہ لگے کہ وہ بوجھ ہے۔ زویا کو ہر وقت اپنے گھر میں ہمیشہ بوجھ سمجھا جاتا تھا۔ اسے ہر وقت تانے دیے جاتے تھے کہ تو ہم پر بوجھ ہے، اس گھر پر بوجھ ہے، اس گھر میں تیری کوئی جگہ نہیں، کیونکہ یہ تیرا گھر نہیں ہے، یہ ہمارا گھر ہے، میری بیٹیوں کا گھر ہے۔ سمیر کی آنکھوں میں چمک آ گئی، یہ خواب نہیں، یہ ایک مقصد ہے اور میں تمہارے ساتھ ہوں۔ جلدی ایک بڑی زمین خریدی گئی۔ زویا خود وہاں جاتی، مزدوروں کے ساتھ کھڑی ہوتی، اینٹیں لگتے دیکھتی۔ ایک مزدور نے کہا، بی بی آپ اتنی بڑی خاتون ہو کر یہاں کیوں کھڑی رہتی ہیں؟ زویا نے جواب دیا، کیونکہ یہ صرف عمارت نہیں، کسی کی زندگی بن رہی ہے۔ ان چند دنوں میں وہ یتیم خانہ بن چاروں طرف بورڈ لگا دیے گئے کہ جو اس گھر میں رہنا چاہتا ہے رہ سکتا ہے، اسے اپنا گھر سمجھتے رہے اور کوئی بھی اس کے یہ نہیں کہے گا کہ تو ہم پر بوجھ ہے، یہ اس گھر پر بوجھ ہے۔ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے خوبصورت کمرہ، صاف ستھرا کمرہ دیا جائے گا، پہننے کے لیے اچھے کپڑے دیے جائیں گے اور کھانے کے لیے اچھا کھانا دیا جائے گا۔ وہ وہاں جاتی، اس گھر میں چیک کرتی کہ اس گھر میں کوئی کمی تو نہیں ہے۔ ایک دن ایک چھوٹی سی بچی دروازے پر آئی، میلے کپڑے، ڈری ہوئی آنکھیں، مجھے یہاں رہنے دیں۔ زویا فوری اس کے پاس گئی، اسے گلے لگایا، تمہارا نام کیا ہے؟ عائشہ۔ زویا کی آنکھیں بھر آئی، اب تم اکیلی نہیں ہو۔ آہستہ آہستہ وہاں کئی بچیاں آنے لگیں، کوئی یتیم، کوئی چھوڑ دی گئی، کوئی ظلم کی شکار۔ زویا ہر ایک کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتی، رات کو کہانیاں سناتی اور ہر بچی سے کہتی، تم بوجھ نہیں ہو، تم اللہ کی رحمت ہو۔ دوسری طرف حمیدہ کا گھر اب ویران تھا، پیسہ ختم، سکون ختم، شمع اور رخسار لڑتی رہتی، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا۔ نہیں، تمہاری وجہ سے۔ حمیدہ زویا پر جو ظلم کرتی تھی وہ سب محلے والے جانتے تھے۔ اب کوئی بھی ان کے گھر آنا جانا پسند نہ کرتا، کوئی توجہ نہ دیتا، کوئی چکر نہ لگاتا اور کسی نے بھی ان دونوں بہنوں کا رشتہ نہ لیا۔ ایک دن حمیدہ بیمار پڑ گئی، کوئی پوچھنے والا نہ تھا۔ وہ بستر پر لیٹی سوچ رہی تھی، میں نے زویا کے ساتھ کیا کیا؟ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ آہستہ سے بولی، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے ایک معصوم دل توڑا تھا۔ اب اسے کچھ سکون سا رہنے لگا تھا۔ اس کا باپ جو بے سکون رہنے لگا تھا وہ گھر آیا اور پھر ایک دن اپنے کام پر مزدوروں سے کہنے لگا، میں چاہتا ہوں کہ اپنے گھر جاؤں، اپنی بیٹیوں سے ملوں، اپنی بیٹی زویا سے ملوں، کیونکہ وہ اس کے سامنے کبھی اب نہیں آئی تھی۔ اور پھر ایک دن دروازہ کھلتے اچانک زویا سامنے کھڑی تھی۔ حمیدہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، تم؟ زویا آہستہ سے پاس، امی۔ یہ لفظ سن کر حمیدہ ٹوٹ گئی، میں اس لائق نہیں ہوں کہ تم مجھے امی کہو۔ زویا نے اس کا ہاتھ پکڑا، ہر انسان غلطی کرتا ہے مگر معاف کرنا بھی تو سیکھنا چاہیے۔ زویا نے انہیں اپنے ساتھ لے جانے کی پیشکش کی کہ یہ گھر اب آپ کا ہے۔ حمیدہ اور شمع رخسار شرمندہ تھی کہ ہم نے تمہارے ساتھ برا سلوک کیا۔ زویا نے مسکرا کر کہا، سب ٹھیک ہو سکتا ہے، خوشیوں کی واپسی ممکن کیوں نہیں ہے؟ وقت کے ساتھ سب بدل گیا، حمیدہ نرم ہو گئی، شمع رخسار بھی سدھر گئی، رخسانہ کی شادی ہو گئی اور اب بھی مدینہ منورہ میں رہنے لگی۔ وہ یتیم خانے میں بچوں کی خدمت کرنے لگی۔ رات کو سب اکٹھے بیٹھے تھے، بچیاں ہنس رہی تھیں، گھر میں رونق تھی۔ زویا آسمان کی طرف دیکھ رہی، یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے میرے درد کو رحمت بنا دیا۔ صبر انسان کو وہاں لے جاتا ہے جہاں وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی، معافی دل کو آزاد کر دیتی اور اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔